बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 18 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन। नाज़रीन किराम, हमारा ये नया यूट्यूब चैनल है मखदूम शहाब 2.0। अगर अभी तक आपने इस नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। जिन लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक भी कर लें। कॉमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने ज़रूर लिखना है। हमारे पास कुछ डिटेल्स हैं पाक अफगान जंग के हवाले से, और इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, रात गए तक जो कुछ होता रहा वो तो हम आपको ब्रीफ करते रहे। और पाकिस्तान ने एक न्यू नॉर्मल जो है जिसका ऐलान किया था पाकिस्तान, उस पर कारबंद है। पाकिस्तान की सरजमीन पर होने वाली हर दहशतगर्दी का जवाब अफगान टेरिटरी में उन दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाकर दिया जाएगा। इसमें ना कोई इफ्स एंड बट्स हैं, इसमें ना कोई अगर मगर है, इसमें ना कोई दूसरी राय है। अब नाज़रीन इकराम, मसला यह है कि इस वक्त वज़ीर दाखिला जो हैं अफगान रजीम के सिराजुद्दीन हक्कानी, उनकी गिरफ्तारी की इत्तलात है और तालिबानी हुकूमत ने इंतहाई इकदाम उठा लिया है। कुछ दिन पहले सिराजुद्दीन हक्कानी जो हैं वो इनडायरेक्टली तालिबान की जो हुकूमत के कुछ अहम वजीर हैं, इंक्लूडिंग अमीर खान मुत्तकी जो भारत जाकर पाकिस्तान को तड़ियाँ लगा रहा था, उन पर उन्होंने तनकीद की। और अब पाकिस्तान से हमदर्दी रखने वाले हक्कानी ग्रुप जो है, यूं लग रहा है कि उससे खुली जंग का आगाज इनसाइड अफगानिस्तान जो है वो हो चुका है। एक तरफ तो कंधार में बैठे हैबतुल्लाह अखुंज़ादा जो कि अफगान तालिबान के सुप्रीम लीडर हैं, हैबतुल्लाह अखुंज़ादा जो हैं, इनके हवाले से ये खबरें आ रही हैं कि कंधार पे इनका कंट्रोल है। इससे पहले ये खबर आती थी कि जी काबुल पे हक्कानी नेटवर्क जो है उसका कंट्रोल है, बट हैबतुल्लाह अखुंज़ादा उनके असर को कम करके अपने लोग जो हैं वो काबुल गवर्नमेंट में प्लांट करते रहे। और हैबतुल्लाह अखुंज़ादा खैर इस वक्त खुद भी अंडरग्राउंड है, इस वक्त वो खुद भी ख़तरे में है और उन्हें डर है कि कहीं पाकिस्तानी स्ट्राइक भी जो है वो उन्हें निशाना ना बना दे। फिर सेकंड, उन्हें डर ये है कि तालिबान के अंदर से कोई बगावत ना उठ खड़ी हो। फिर तीसरी चीज़ ये है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो NRF है, अफगान जो नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट है अफगानिस्तान का, या अफगान जो एक फ्रीडम फ्रंट है AFF, जो इनके लीडर्स को मार रहा है, वो ना इन्हें निशाना बना ले। तो ये इस वक्त अंडरग्राउंड है अपनी जान बचाने के लिए। लेकिन जो सिराजुद्दीन हक्कानी है, इनके हवाले से अफगान मीडिया ने कुछ क्लेम्स किए। जब पाकिस्तान ने GDI जो अफगान इंटेलिजेंस है उसका चीफ उड़ाया, उसमें इवन ये खबर आई कि अफगानिस्तान का जो डिप्टी आर्मी चीफ है वो भी मारा गया, और जो अफगानिस्तान का वजीर दिफा है मुल्ला उमर का बेटा मुल्ला याकूब, उसकी दाई आंख जो है वो भी ज़ाया हो गई। एक मीटिंग जो है उसके ऊपर लेज़र गाइडेड मिसाइल्स के जरिए ड्रोन स्ट्राइक जो है वो पाकिस्तान ने की। उसके हवाले से तालिबान के कुछ जो ऐसे मीडिया आउटलेट्स जो कि तालिबान के करीब हैं, उन्होंने ये खबर चलाई कि जी ये सारी डिटेल्स जो हैं ये सिराजुद्दीन हक्कानी ने दी हैं, और सिराजुद्दीन हक्कानी या उनके नेटवर्क के या उनके ग्रुप के किसी बंदे को पाकिस्तान कुछ नहीं कह रहा। तो ये भी एक साजिश जो है उसके ताने बाने मिलाए जा रहे थे। अलबत्ता ये रिफ्ट कोई आज की नहीं है, ये बहुत पहले की है, और अफगान तालिबान के अंदर एक बहुत बड़ा फैक्शन जो है वो उठ रहा है। इट्स नॉट जस्ट अबाउट सिराजुद्दीन हक्कानी वर्सेज हैबतुल्लाह अखुंज़ादा, या इट इज़ नॉट इवन अबाउट सिराजुद्दीन हक्कानी वर्सेज मुल्ला याकूब। इस वक्त बहुत से ऐसे कमांडर्स हैं जो दोनों की नहीं सुन रहे, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका ये मानना है कि भाई एक इस्लामी मुल्क के साथ हम जंग, एक काफिर मुल्क जो है, क्योंकि देखें वो तो जिन रूल्स पे चल रहे हैं ना, उन रूल्स के हिसाब से बात कर रहे हैं, तो उसके कहने पर हम ये जंग लड़ रहे हैं, हमें क्या मिल रहा है, ये है वो है, बहुत ये रिजेंटमेंट पाई जा रही है। अब एक तरफ मुल्ला याकूब जो है उसने जुमे के दिन ये सारे मौलवी जो हैं और इमाम मस्जिद जो हैं उन्हें रिटन सर्मन्स दिए कि भाई आप पाकिस्तान के खिलाफ जिहाद का ऐलान करें और पाकिस्तान के लिए इंतहाई मिंबर पर बैठकर नाजेबा अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल करवाए गए। अब इस सब के अंदर जो हक्कानी नेटवर्क है वो इन्हें टफ टाइम दे सकता है कि भाई इंडिया का आलाकार ना बनो। तो अब ये खबर आ रही है नाज़रीन इकराम कि अफगान तालिबान के इंटीरियर मिनिस्टर सिराजुद्दीन हक्कानी जो है उन्हें हाउस अरेस्ट जो है उस पर डाल दिया गया है, और ये किया गया है हैबतुल्लाह अखुंज़ादा जो कि खुद अंडरग्राउंड है, जो खुद छुपे हुए हैं, उनके ऑर्डर्स पर। और हक्कानी नेटवर्क जो है उनके मेंबर्स, अब ये इट इज़ नॉट जस्ट अबाउट वन पर्सन, बेसिकली इट इज़ अबाउट अ होल नेटवर्क जो वो चलाते हैं ना, एक पूरा ग्रुप होता है। तो हक्कानी नेटवर्क जो है उसके अहम तरीन मेंबर्स और कमांडर्स जो हैं दे आर बीइंग रिमूव फ्रॉम सिक्योरिटी ड्यूटीज़ एट की साइट्स। जो इंपॉर्टेंट तरीन मकामात हैं उन पर जो सिक्योरिटी ड्यूटीज़ हैं उनसे हक्कानी नेटवर्क के जो लोग हैं उन्हें हटाया जा रहा है। और इवन मैं आपको ये बता दूं कि बहुत से क्लैशेस जो हैं वो अफगानिस्तान के अंदर, अ लॉट ऑफ क्लैशेस हैव बीन एरप्टेड। तो ये जो डेवलपमेंट्स हैं, अगर हम इन्हें एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखें तो हमें समझ आती है कि एक तो सूरत हाल जो है
وہ انتہائی خطرناک اور انتہائی پیچیدہ ہو چکی ہے. سچویشن بالکل بھی اچھی نہیں ہے, معاملات جو ہیں وہ انتہائی خراب ہیں. اور افغان طالبان کے اندر جو رفٹ ہے, دیکھیں ہیبت اللہ اخند زادہ جو ہیں وہ اپنے آپ کو 3 سائڈ سے غیر محفوظ اب سمجھ رہے ہیں. ایک جو اینٹی طالبان گروپس ہیں ان کی طرف سے, ایک طالبان کے اندر سے, اور ایک پھر آبویسلی پاکستان کی سٹرائکس بھی ہیں. کندھار کے اندر انہوں نے میڈیا آؤٹ لیٹس تولو نیوز جو ہے اسے بند کروا دیا, اس کی نشریات کو کندھار سے. 1-2 اور میڈیا آؤٹ لیٹس کو یہ بند کروا رہے ہیں, کندھار میں بلیک آؤٹ کر دیتے ہیں. ہیبت اللہ اخندزادہ نے ایک انپریسیڈنٹڈ ریڈیو پیغام جاری کیا کہ سب کو پہنچ جائے کہ بھائی پیٹرولنگ بڑھا دو, کندھار شہر کی سیکیورٹی بڑھا دو, کندھار تک پاکستان. اور آبویسلی جب آپ ٹیررسٹس کو ہاربر کرتے ہیں, جب آپ ٹیررسٹس کو نرش کرتے ہیں اور پھر آپ ایک ملک جو ہے اس کی پراکسی بنتے ہیں, تو پراکسی کے اندر اسی طرح سے ہوتا ہے. در حقیقت ان کی عادت اور ان کی پوری زندگی کی جو ایک کوششیں تھیں وہ یہی تھی نا کہ یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں. اب رات کو بھی ان کے ساتھ جو ہوا, آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کا افغانستان کے ساتھ تو سیز فائر ہے, لیکن سیز فائر کی آڑ میں یہ جن ٹی ٹی پی کے خارجیوں کو بھیج رہے تھے 30 ہم نے وہ مار دیے. پھر نارتھ وزیرستان میر علی کے اندر ایک ہمارا فوجی جوان مارا گیا, ہم نے پکتیکا میں اسٹرائک کر کے 70-80 پھڑکا دیے, ٹھوک دیے, اور بہترین پریسیجن کے ساتھ اسٹرائک کی تاکہ کولیٹرل ڈیمیج جو ہے وہ کم سے کم ہو. اور یہ جو ٹیررسٹس ہیں, حافظ گل بہادر گروپ ہو جائے, نور ولی گروپ ہو جائے, ٹی ٹی پی کے مختلف فیکشنز ہو جائیں, یہ اس وقت ان کے اندر بھی خیر پھڈے ہیں, لیکن اس وقت ان سب کو پاکستان جو ہنٹ کر رہا ہے نا, انہیں اس سے تکلیف ہو رہی ہے. اب یہ انڈیا سے مدد لینے کے لیے دوبارہ امیر خان متقی کو بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ بھی ایک وجہ ہے کہ بھائی جو سراج الدین حقانی ہے وہ منظر عام سے ہٹ گئے ہیں, چاہے گوئیاں پائی جا رہی ہیں, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ سراج الدین حقانی کے کوئی 5-10 قریبی لوگوں کے, ایسا نہیں ہے. یہ جو پاور ہوتی ہے نا, یہ 8-10 لوگوں کی یا کمانڈرز کی نہیں ہوتی. یہ پاور جو یہ لوگ ڈرا کرتے ہیں وہ ان کا ایک پورا آئیڈیالوجیکلی ان کے ساتھ چلنے والے ہزاروں جنگجو ہوتے ہیں, جن کی وجہ سے یہ مضبوط ہوتے ہیں. یہ ایسے ہی نظام چلتا ہے نا, کیونکہ ایک پراپر فارم آف گورنمنٹ تو نہیں ہے, چاہے حقانی ہے یا کندھاری ہے یا جو بھی ہے, ملا یعقوب ہے, کوئی ان کا فارمل تو نہیں ہے, ایک ہائرارکی بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, جو جتنا پاورفل جس کے پاس جتنے لوگ. تو اس وقت ان کی انٹرنل رفٹس بڑھ رہی ہیں. اور ایون طالبان کے جو گروپس ہیں وہ تو گولڈ مائنز کے شیئرز کے اوپر, سونے کی کانوں کے شیئرز کے اوپر 10-10 بندے ایک دوسرے کو مار دیتے ہیں. تو اس وقت جب آپ مشن سے ہٹ جائیں اور آپ مودی کی فوج بننے کی کوشش کریں, اور یہ بھی اس جانب ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی رکاوٹ جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ پیار کی پنگیں بڑھانے میں نہ رہے, اور کوئی بھی چیز جو ہے وہ اس طریقے سے نہ ہو کہ پاکستان جو ہے وہ اس کے پازیٹیو یا پاکستان کے لیے کوئی نرم گوشہ رکھنے والے جو ہیں انہیں ہٹایا جانا, یہ سب کچھ تشویشناک ہے. کیونکہ اس وقت بتایا جا رہا ہے کہ انڈیا کی اسپیشل فورسز بھی کابل میں ہیں, میزائل اور ڈرون چلانے کی تربیت جو ہے وہ دینا شروع ہو چکی ہیں. اور یہ بھی اب انہیں ڈر ہے کہ بھائی ان کی کہیں لوکیشنز نہ ہو جائے, کیونکہ وہ ان آفیشلی ہیں نا, اس رجیم کو تو کوئی نہیں مانتا. اور اگر انڈیا کے کوئی آپریٹیوز اگر انلیگلی افغانستان میں موجود ہیں اور وہ وہاں پر مارے جاتے ہیں, تو انڈیا انہیں ایکسیپٹ کر کے زیادہ پھنسے گا بنسبت اس کے کہ وہ نہ ایکسیپٹ کرے. تو یہ انڈیا کے لیے بھی پرابلم ہوگی. تو انڈیا نے بھی کہا ہوگا کہ بھائی سراج الدین حقانی نے شاید لوکیشنز دی ہیں پاکستان کی کو, تو یہ جو ہمارے آپریٹیوز ہیں ان کی لوکیشن کو بھی کمپرومائز کر سکتا ہے. اور را کو اب چونکہ کلین چٹ دی جا رہی ہے, را کو ایک پورا راستہ دیا جا رہا ہے افغانستان کے اندر. خیر ان کے افغانستان میں پاکستان کے ساتھ بارڈر صوبوں میں بسنے سے پہلے پاکستان نے ان صوبوں کو اس قدر رگڑا دیا کہ اب انہیں خود بھی نہیں سمجھ آ رہی ہے کیا کریں. تو یہ کچھ عام ڈیولپمنٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھیں. چینل ہمارا نیا ہے, اسے ضرور سبسکرائب کریں. کامنٹ سیکشن میں پاکستان زندہ باد بھی لکھیں. اللہ نگہبان, پاکستان زندہ باد.